अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू अलीज़ी व्लॉग्स। माजरत के साथ दोस्तों, कोई भी बड़ी ख़बर जब पाकिस्तान से आती है तो उसके 8-9 घंटे बाद मेरा वीलॉग आता है। उसकी रीज़न एक तो ये है कि मैं जॉब वगैरह पर बिज़ी होता हूँ और उसके बाद भी ख़बर एज़ इट इज़ आप तक पहुँचाना मेरा मकसद नहीं होता। उसकी तहकीक करता हूँ, उसका सियाक व सबाक, उसके फुटेजेस तमाम एनालिसिस करने के बाद उस ख़बर को डीबंक करना भी मेरी ज़िम्मेदारी है। मैं जब भी वीलॉग करता हूँ मेरी कोशिश होती है कि मैं सिर्फ तभी वीलॉग करूँ जब मेरे पास कोई अच्छी तहकीक हो, कोई रिसर्च हो। सिर्फ आकर के चंद ख़बरें जो कि आपको सोशल मीडिया के मुख्तलिफ़ प्लेटफॉर्म से भी मिल सकती हैं, वो देना आपको मेरा मकसद नहीं होता। बड़ी ख़बर कल की थी। अडयाला जेल के सामने एक सो कॉल्ड जेली सहाफ़ी, एक सियासी जमात का पपेट, उसको तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने घसीट करके प्रेस कॉन्फ्रेंस से बाहर निकाला और इसके ऊपर पूरे पाकिस्तान में सो कॉल्ड सहाफ़ियों की तरफ से और हुकूमती नुमाइंदों की तरफ से एक बहुत बड़ा प्रोपेगेंडा किया जा रहा है। अब इस तमाम स्टोरी के हक़ाइक़ क्या हैं, फुटेजेस आपको दिखाऊंगा, कुछ पुरानी फुटेजेस, कुछ मशकूक हरकत इस शख्स की, और इस शख्स का माजी, इसका बैकग्राउंड क्या है, ये कहाँ से आता है, इसका क्या प्रोपेगेंडा होता है, इसके मकासद क्या होते हैं। ये तीसरी मरतबा आज अडयाला के सामने इमरान खान साहब की बहनों के साथ एक ड्रामा करने की कोशिश की गई। इस स्क्रिप्ट के पीछे, इस कहानी के पीछे असल मकासद क्या हैं, कौन लोग इसके अंदर शामिल हैं, तमाम तफसीलात आपके सामने रखूँगा। इमरान खान साहब का बहुत ही अहम पैगाम, अली अमीन गंडापुर को अफ़गानिस्तान जाने का हुक्म दिया गया। ये तमाम हक़ाइक़ आज की इस वीलॉग में मैं आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले हम बात करेंगे इस शख्स की जिसने तकरीबन आज तीसरी मरतबा अलीमा खान साहिबा के साथ बदतमीज़ी करने की कोशिश की। इमरान खान साहब के साथ एक मरतबा पहले इस शख्स ने बदतमीज़ी की थी और इसके अल्फाज खान साहब के हवाले से कुछ यूँ थे। उनके सामने ये मोबाइल लेकर के गया और माइक पे ये उनसे सवाल पूछता रहा, क्या आपको शर्म आती है, क्या आपको शर्म आती है। किसी भी सहाफ़ी का इस तरह का लहजा हमारे लिए कम से कम शॉकिंग है कि सहाफ़ी का काम तो सवाल पूछना होता है। उसके बाद इस शख्स ने अलीमा खान साहिबा के साथ एक और जगह पर बदतमीज़ी की, जिसको एनी शाहिदीन ने रिपोर्ट किया ट्विटर के ऊपर, उसके हवाले से खबरें आईं और तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने और सोशल मीडिया की आवाम ने इस शख्स को ट्रोल करना शुरू किया, इसके खिलाफ ट्वीटें वगैरह की। अगले दिन ये फिर दोबारा अडयाला जेल के सामने वहाँ पर नमूदार हुआ। वहाँ पे जाकर के इसने अलीमा खान और उनकी बहनों के साथ दोबारा से बदतमीज़ी करने की कोशिश की। मैंने अपने लास्ट वीलॉग में आपको वो वीडियोज़ भी दिखाई थी, वो फुटेजेस भी दिखाई थी। एक मरतबा फिर आप ये मुख्तसर सा क्लिप देख लें कि इस शख्स ने जाकर के किस तरह अलीमा खान के साथ बात करने की कोशिश की थी। मैडम आप बताया ना कि नहीं, हमने क्या किया? आप मैडम आप बयानियां बनाती हैं कि पाकिस्तान में मीडिया को आज़ादी नहीं है, आप बयान नहीं करने देती। कोई भी सहाफ़ी, उसकी सहाफ़त का ये तर्ज अमल हो सकता है कि जिससे सवाल पूछा जा रहा है, अगर वो आपके सवाल का जवाब नहीं दे रहा और आप इस तरह से उसके ऊपर चढ़ चढ़ करके दौड़ें और बेबुनियाद किस्म के इल्ज़ामात उसके ऊपर लगाएं कि आपने मेरे ख़िलाफ़ कैंपेन स्टार्ट की है। अलीमा खान का ट्विटर अकाउंट उठा करके देखें, वो ट्विटर इस्तेमाल करती हैं, कहीं पर भी कोई एक लफ्ज़ भी उन्होंने इसके हवाले से नहीं लिखा। तैयब बलोच का नाम उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी में ना अपने मुंह से कहीं पे लिया और ना ही अपने किसी सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर लिखा। फिर भी ये शख्स दौड़ दौड़ करके चढ़ते हुए उनसे ये सवाल पूछ रहा है कि आपने मेरे खिलाफ कैंपेन स्टार्ट कर दी। वो जवाब नहीं देना चाहती, वो गाड़ी के अंदर जा रही हैं और ये शख्स दौड़ते हुए उन्हें ज़दोकोब करने की कोशिश करते हुए उनकी गाड़ी के अंदर तक घुस रहा है और वहाँ पर सिर्फ ख़वातीन मौजूद थीं और सिमाबिया ताहिर उसको अपने हाथ से रोक रही हैं। इस बेशरम और घटिया इंसान के अंदर इतनी तमीज़ नहीं है कि इसे इतना किसी ने, इसके माँ बाप ने तरबियत के अंदर इसे नहीं बताया कि ख़वातीन से बात करते हुए जो सोशल डिस्टेंस होता है उसको मेंटेन रखना बहुत ज़रूरी है। और इस्लामाबाद की सड़कों पे ये आवारा घूमने वाला घमाश्ता इतनी सी बात नहीं समझता कि जब इसे एक खातून अपने हाथ से रोक रही है, फ्रस्ट्रेट हो करके वो चीखते हुए चिल्लाते हुए से कहती है, पीछे हट जाओ, खबरदार खबरदार। अगर वो सिमाबिया का हाथ इसे ना रोकता तो गालबन ये ऊपर चढ़ करके बदतमीज़ी करने वाले अंदाज में घटिया कलमात आकर के कहता। उसके फ़ौरन बाद अगले दिन वहाँ पर ये इंसिडेंट हो जाता है कि अलीमा खान साहिबा के ऊपर एक अंडा फेंक दिया जाता है। अब बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो यहाँ पर तैयब बलोच की वो वाली सामने आई है सोशल मीडिया पर, जिसके बाद लोगों को ये शकूक व शबात हैं कि वो अंडा मारने वाले पूरे प्लान के अंदर तैयब बलोच शामिल था। और आप ज़रा इस वीडियो को देखें, यहाँ पर नोट कीजिए आप इस शख्स की हरकतों को कि किस तरह चोरों की तरह ये खौफज़दा शक्ल के साथ वहाँ पर खड़ा है और फ़ोन के ऊपर किसी के साथ इंटरेक्ट कर रहा है और फिर ये किसी को आँख के इशारे से बाकायदा ऑर्डर देता है, हुक्म देता है और उसके फ़ौरन बाद अलीमा खान साहिबा की तरफ अंडा फेंक दिया जाता है। अब यहाँ पर भी ये शख्स मौजूद था, इसने 2 मरतबा पहले भी बदतमीज़ी की और फिर
कल के दिन दोबारा जब वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी, तहरीक इंसाफ के बहुत सारे कारकुनान वहाँ पर मौजूद थे। ये शख्स वहाँ पे 2 घंटे खड़ा रहा, इसके आसपास तहरीक इंसाफ के लोग मौजूद थे, लेकिन किसी भी शख्स ने इसे पकड़कर ज़दोकोब करने की कोशिश नहीं की, इसके साथ बदतमीज़ी नहीं की, इसके साथ गालम गलोच नहीं की। लेकिन अगर तहरीक इंसाफ के कारकुनों को या तहरीक इंसाफ की लीडरशिप की तरफ से कोई भी ऐसा प्लान होता तो ये शख्स वहाँ पर हलीमा खान साहिबा के सामने तकरीबन 20 से 25 मिनट वो वहाँ पर मौजूद रहीं। जब तक कैमरे वहाँ पर लगाए जा रहे थे, माइक वहाँ पर दिए जा रहे थे, तब तक ये शख्स वहाँ पे मौजूद था, खड़ा था। उससे पहले हलीमा खान साहिबा के इंतजार के लिए जैसे सहाफ़ी वहाँ पे खड़े होते हैं कि यहाँ पर आके प्रेस टॉक की जाएगी, उसमें भी ये मौजूद था। लेकिन किसी भी शख्स ने इसके साथ कोई बदतमीज़ी नहीं की, किसी ने इसे ज़दोकोब करने की कोशिश नहीं की। लेकिन जैसे ही प्रेस कॉन्फ्रेंस स्टार्ट हुई, ये कैमरे के आगे हलीमा खान साहिबा के बिल्कुल सामने सबसे पहली सफ़ में ये बैठा हुआ था, और जैसे ही हलीमा खान साहिबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ करके अपनी बात का आगाज़ करती हैं, तो ये शख्स अखलाकियात के बरखिलाफ़ जा करके सहाफ़ती आदाब और जो सहाफ़त का एक तरीक़ाकार होता है कि जो शख्स आके प्रेस टॉक कर रहा है, पहले वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू सामने रखता है और उसके बाद सहाफ़ियों के सवाल लेता है अगर उसे लेने हों तो। उस डेकोरम को तोड़ते हुए ये शख्स जैसे ही प्रेसर स्टार्ट होता है, ये नीचे से चीखना चिल्लाना शुरू कर देता है। ऊपर से इसको तहरीक इंसाफ के कायदीन और वकला कहते हैं कि खामोश रहो, खामोश रहो। लेकिन उसके बाद ये शख्स एक घटिया जुमला हलीमा खान साहिबा की तरफ उछालते हुए ये कहता है कि आपकी हैसियत क्या है कि सहाफ़ियों के खिलाफ आप कैंपेन स्टार्ट करें, आपकी औकात क्या है कि आप मेरे खिलाफ कैंपेन स्टार्ट करें। अब किसी की भी बहन बेटी को आप इस तरह के घटिया जुमलों से जब पुकारेंगे तो ऑब्वियसली वहाँ पे कारकुनान भी मौजूद थे, तहरीक इंसाफ की क़यादत भी मौजूद थी, और उन लोगों ने ज़्यादा से ज़्यादा इस शख्स के साथ ये किया कि इसे घसीट करके वहाँ प्रेसर से बाहर निकाल दिया कि तुम एक घटिया इंसान हो, तुम सहाफ़ी नहीं हो, तुम एक प्रोपेगेंडे के ऊपर चलते हो, इसलिए तुम्हें यहाँ पर बैठने का हक नहीं है। ये इतना सा मामूली सा वाक़या हुआ था। इस घटिया इंसान की 3 मरतबा कैमरों के सामने बदतमीज़ी करने के बाद ये अमल जब किया गया तो उसके बाद पूरे पाकिस्तान की टेलीविज़न के सो कॉल्ड सहाफ़ी छलांग लगाते हुए सहाफ़ी इताअत बना करके तहरीक इंसाफ के बाइकआउट की बात कर रहे हैं, तहरीक इंसाफ को तशद्दुद पसंद जमात कह रहे हैं। मुझे हैरत होती है इन लोगों के ऊपर कि जो 2 साल से प्रॉम्प्टर के ऊपर इमरान खान की जगह बानी पीटीआई पढ़ रहे हैं, उन्हें आज तैयब बलोच के घसीटे जाने पर आज़ादी सहाफ़त याद आ गई। अरशद शरीफ के सर में गोली मार करके उन्हें शहीद किया गया, जो उसके कातलों को अवाम के सामने नहीं ला सके, जो उसकी तारीख पर अदालत नहीं जा सकते, वो लोग आज तैयब बलोच के लिए आज़ादी इजहार राय की बात करते हैं। असल में मसला तैयब बलोच नहीं है, तैयब बलोच के पीछे खड़ा बिलावल जरदारी है और उससे मिलने वाले मफादात हैं जो इन सहाफ़ियों को मिलते हैं। ये सो कॉल्ड लफाफे ना सहाफ़त के साथ मुखलिस हैं, ना ये अपने पेटी बंद भाइयों के साथ मुखलिस हैं। इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि सहाफ़ी के साथ क्या तशद्दुद हो गया, कि सहाफ़ी को किसने मार दिया। दर्जनों सहाफ़ी पाकिस्तान के अंदर कत्ल किए गए, ये उनके इंसाफ के लिए कभी खड़े नहीं हुए। लेकिन एजेंसियों की तरफ से, बिलावल की तरफ से एक तगड़ी सपोर्ट लेकर के खड़ा शख्स अगर उसके साथ कोई मामला हो जाता है तो ये दौड़ करके उसके साथ खड़े हो जाते हैं। द रीज़न इज़ कि उसके पीछे इनके मफादात होते हैं। बिलावल टुकड़े फेंकता है और ये अपनी ज़बान से चाट करके वहाँ से उठाते हैं। इसके अलावा इनकी कोई सहाफ़त नहीं है, इसके अलावा इनका कोई एजेंडा नहीं है। अच्छा, इस तैयब बलोच नामी सो कॉल्ड सहाफ़ी की अपनी जर्नलिज्म क्या है, आप ज़रा ये देखें। ये अपने पेज के ऊपर लिखता है, ब्रेकिंग न्यूज़, इमरानडू की अदालती सहूलत कारी कैसे, चश्म कुशा हकीकत, मखसूस नशिस्तें नज़रसानी केस क्यों ना चला। इसके किसी भी नॉर्मल वीलॉग या वीडियो की कैप्शन के अंदर इमरानडू, यूथिया, इस तरह के अल्फाज होते हैं और ये शख्स अपने आप को सहाफ़ी कहता है। जब इसका सामना इमरान खान साहब से होता है तो ये उससे सवाल पूछता है कि क्या आपको शर्म आती है। जब इनका सामना हलीमा खान साहिबा से होता है तो ये शख्स कहता है आपकी हैसियत क्या है, आपकी औकात क्या है कि आप मेरे खिलाफ कोई कैंपेन स्टार्ट करें। झूठा और बेबुनियाद इल्ज़ाम लगाते हुए हैसियत और औकात की बात करता है। लेकिन जब इसका सामना बिलावल भुट्टो जरदारी से होता है तब इसकी हालत क्या होती है, ज़रा ये देखें। आपने तो जिस तरीके से हमने देखा, आपने वज़ारत ख़ारजा संभाली, तो G77 के वो ममालिक जिनके लिए आपने मुकदमा भी लड़ा मौसमियाती इंसाफ का, तो ये सारे जो है वो भुट्टो शहीद को अपना लीडर समझते थे और आपका इंटरेक्शन हुआ तो होगा उनसे तो आप बेहतर समझते हैं। लेकिन अब हमें ये भी खुशी है कि जिन्होंने भुट्टो शहीद के खिलाफ पूरा एक बनाया, हमला बनाया, वो भी अब इस दुनिया से चले गए हैं। सिर्फ शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो नहीं, आपकी वालदा बीबी शहीद और फिर आपके मामू, और उन्होंने इस रियासती मकतलगाह में अपने खून का खराज दिया, लेकिन इस रियासत के ऊपर जो है वो समझौता नहीं किया।
اب یہ جتنا بھی واقعہ ہوا یہاں پہ آغا شیخ سرور صاحب نیا پاکستان کی ٹیم کے صحافی ہیں، وہ موجود تھے، انہوں نے انفیکٹ اس کو بچایا بھی، وہاں پہ ریسکیو بھی کیا۔ اب ان کے مطابق ان کی ایک ویڈیو میں نے دیکھی جس میں وہ کلمہ پڑھ کر کے حلفاً یہ بات کرتے ہیں، جو ان کا ٹویٹ یہاں پہ لکھا ہوا ہے میں آپ کو پڑھ کے سناتا ہوں۔ طیب بلوچ کو آج اس لیے مار نہیں پڑی کہ انہوں نے سوال کیا تھا، بلکہ اس لیے کہ انہوں نے علیمہ آپا کو مخاطب کرتے ہوئے کہا آپ ہوتی کون ہیں ہم صحافیوں کے خلاف مہم چلانے والی۔ یہ الفاظ سنتے ہی فضا میں کشیدگی ہوئی۔ عین اسی وقت ایک وکیل نے انہیں خاموش رہنے کا مشورہ دیا۔ پریس کانفرنس کا آغاز ہو چکا تھا اور علیمہ آپا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر گفتگو شروع کر چکی تھی، لیکن طیب بلوچ نے دوبارہ سخت لہجے میں کہا آپ کی حیثیت اور اوقات کیا ہے؟ اب پریس کانفرنس کے اندر کوئی شخص بات کر رہا ہے اور اس کے ساتھ اس طرح کی بات کی جا رہی ہے۔ اس جملے نے مجمع میں اشتعال بڑھا دیا اور صحافیوں کے سوال پر عوام برافروختہ ہو گئے۔ یوں طیب بلوچ کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا۔ جیسے ہی ہجوم نے ان پر ہاتھ اٹھایا، اعزاز صاحب ذاتی طور پر آگے بڑھے اور پی ٹی آئی کے کارکنوں کو گربانوں سے پکڑ کر ڈنڈے مارتے ہوئے فوراً پریزن وین کے اندر ڈال دی۔ اعزاز صاحب وہاں کے ایس ایچ او ہیں۔ اب ذرا آپ دیکھیں، یہ آسمہ شرازی صاحبہ یہ لکھتی ہیں، یہ رویہ انتہائی قابل مذمت ہے، امید ہے صحافی تنظیمیں اور صحافی اس سماجی منظم فسطائیت کی مذمت کریں گے۔ عطا اللہ تارڑ کیا کہتے ہیں؟ صحافی طیب بلوچ کو صرف اور صرف اختلاف رائے پر تشدد کا نشانہ بنایا گیا جو کہ ناقابل قبول ہے۔ حسن ایوب لکھتے ہیں صحافی طیب بلوچ پر تشدد کرنے والے تمام افراد کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے۔ میرا بہت ہی سمپل اور سادہ سا سوال ہے ان تمام صحافیوں سے اور حکومتی نمائندوں سے، اگر آپ کی والدہ کھڑی ہیں کہیں پر بات کر رہی ہیں اور کوئی بھی شخص آ کر کے ان سے کہتا ہے آپ کی اوقات کیا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے، تو کیا آپ اس شخص کو گھسیٹ کر کے اپنے گھر سے بھی باہر نہیں نکالیں گے؟ یہ سو کالڈ 2 نمبر سستے ترین گندے صحافی، بکاؤ صحافی، پپٹ صحافی اس وقت صحافت کیا کر رہے ہیں کہ جو شخص اڈیالہ جیل کے اندر قید ہے، جو اس وقت حکومت کا نمائندہ نہیں ہے اور اس کی بہن جو نہ سیاست کے اندر ہے نہ ان کے پاس کوئی سرکاری عہدہ ہے، ان سے جا کر کے تو سوال پوچھتے ہیں، لیکن یہ ملک اس وقت ڈوب رہا ہے اور ڈوبنے کے جو ذمہ دار ہیں ان سے جا کر کے سوال نہیں پوچھتے، جو اس ملک کو تباہ کر چکے ہیں ان سے جا کر کے سوال نہیں پوچھا جاتا۔ ایک صحافی کی ذمہ داری یہ ہونی چاہیے کہ ملک چلانے والوں سے سوال پوچھے، یا جیل کے اندر بیٹھے ہوئے ایک قیدی کی بہن کو جا کر کے یہ کہے کہ تمہاری حیثیت اور اوقات کیا ہے۔ یہ تصویر آپ کو یہاں پر نظر آ رہی ہوگی، یہ وہ تمام صحافی ہیں جن کے اوپر جبر کیا گیا ریاست کی طرف سے۔ یہ کپڑے پھٹے ہوئے ایک سینئر صحافی یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں جن کو گھر سے اغوا کیا گیا۔ یہ عمران ریاض آپ کو نظر آ رہے ہیں، 6 مہینے تک غائب تھے، زمین کھا گئی یا آسمان کھا گیا، کسی کو کوئی پتہ نہیں تھا۔ 50 کلو وزن کم کروا کر کے لڑکتی ہوئی آواز لے کر کے باہر آئے، کسی تہخانے سے برآمد کیے گئے۔ یہ جمیل فاروقی جن کو کھڑا کر کے ان کے منہ پہ چپیڑیں ماری گئیں، تب کسی صحافی کی غیرت نہیں جاگی تھی۔ ارشد شریف کے سر میں گولی مار دی گئی، یہ اس کی تاریخ تک پر نہیں جاتے ہیں، یہ عمران خان کا ٹی وی پہ بیٹھ کر نام تک نہیں لے سکتے، لیکن طیب بلوچ جیسے زرداری کے ٹکڑے اٹھانے والے کی پیٹھ پیچھے آ کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں آزادی صحافت کی بات کرتے ہوئے۔ بہرحال عمران خان صاحب کا بہت ہی اہم پیغام سامنے آیا علی امین گنڈاپور کے حوالے سے، وہ میں پیغام جلدی میں آپ کو پڑھ کر کے سناتا ہوں۔ خان صاحب لکھتے ہیں میں لا الہ الا اللہ کا ماننے والا ہوں، یہ کلمہ انسان کو ہر قسم کے خوف اور غلامی سے آزادی دیتا ہے۔ میری زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے، عاصم منیر کے ہاتھ میں نہیں۔ ہمارا ایمان ہی ہماری حقیقی آزادی کا ضامن ہے، کیونکہ یہ کلمہ انسان کو خوف کی زنجیریں توڑنے کی قوت فراہم کرتا ہے۔ مجھے توڑنے کی کوشش میں مسلسل قید تنہائی میں رکھا جا رہا ہے۔ 1 سال سے میرے ذاتی ڈاکٹر کو معائنے کی اجازت نہیں دی گئی، کئی ہفتے تک اخبارات اور ٹی وی بند کر دیے جاتے ہیں، فیملی ممبران اور وکلاء تک کو ملنے سے روک دیا جاتا ہے۔ 1.5 سال سے سیاسی رفقا سے ملاقات نہیں ہونے دی گئی۔ عاصم منیر کے لیے میرا پیغام ہے کہ مجھ پر دباؤ بڑھانے کے لیے چاہے میرے خاندان میں سے جس کو مرضی قید میں ڈال دو، نہ میں جھکوں گا، نہ اس ظلم کو قبول کروں گا۔ میں اپنی حقیقی آزادی کی جدوجہد ہر حال میں جاری رکھوں گا۔ عاصم منیر افغانستان کی موجودہ حکومت کے مخالف لابی کو خوش کرنے کی کوشش میں کمکلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے ہمارے دور میں خطے میں قائم ہونے والے امن کو تباہ کر رہا ہے۔ جہاں ہمارے بہترین تعلقات ہونے چاہیے وہاں جان بوجھ کر حالات خراب کیے جا رہے ہیں۔ میرا دل اس پر بھی بہت رنجیدہ ہے کہ ہم نے کئی دہائیوں کی مہمان نوازی کے باوجود موجودہ دور میں اپنے افغان بھائیوں کو دھکے دے کر کے ملک سے باہر نکالا، حالانکہ وہ وہاں زلزلہ بھی آیا ہے اور ہمیں ان کی مدد کرنی چاہیے۔ علی امین گنڈاپور کو خصوصی ہدایت کرتا ہوں کہ افغانستان جائیں اور ان کے ساتھ جا کر بیٹھیں اور باہمی مسائل اور امن و امان کے حوالے سے بات کریں تاکہ حالات کو مزید بگاڑ سے بچایا جا سکے۔ جیلی وفاقی حکومت کو اس بات کا جواب دینا چاہیے۔ مریم نواز جاپان اور تھائی لینڈ جا سکتی تو خیبر پختونخوا کا وزیر اعلیٰ اپنے صوبے میں امن کے لیے افغانستان کیوں نہیں جا سکتا؟ خیبر پختونخوا میں اپنے ہی لوگوں کے خلاف ملٹری آپریشن، ڈرون حملوں اور علاقوں میں بے دخلی کروانے کا عمل دراصل تحریک انصاف کی عوامی مینڈیٹ سے بننے والی حکومت کو غیر مقبول کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ علی امین گنڈاپور کو اس آپریشن کے خلاف بھرپور مزاحمت کرنی چاہیے۔ صوبے کی عوام پہلے ہی سیلاب سے تباہ حال ہے، اگر وہاں ڈرون حملے اور آپریشن نہ رکا تو یہ بہت بڑی زیادتی ہوگی۔ ہمارے کتنے پولیس اہلکار بھی جام شہادت نوش کر چکے ہیں۔ یہ آپریشن جب تک بند نہیں
ہوگا، لوگوں کی مشکلات میں مزید اضافہ ہوتا رہے گا اور دہشت گردی مزید بڑھتی رہے گی۔ اس وقت پورا ملک سیلاب میں ڈوبا ہوا ہے، پنجاب اور خیبر پختونخوا کے سیلاب کی وجہ سے لوگوں کو بہت نقصان ہوا ہے، پوری قوم کو یکجا ہو کر اس صورتحال کا مقابلہ کرنا ہوگا۔ میں اگر جیل سے باہر ہوتا تو ضرور فنڈ ریزنگ اور ٹیلی تھون کرتا، مگر اپنی قوم سے کہتا ہوں کہ وہ بڑھ چڑھ کر دل کھول کر ریلیف کے کاموں اور سیلاب کے متاثرین کی امداد میں حصہ لیں۔ بلوچستان میں سیاسی جلسے پر ہونے والے حملے کے خلاف احتجاج میں پوری تحریک انصاف کو شرکت کرنی چاہیے۔ عمران خان صاحب کا بیان میں اپنی ذمہ داری سمجھتے ہوئے عمران خان صاحب کا کوئی بھی بیان ہوتا ہے اسے پورا پڑھ کر کے آپ کو سناتا ہوں۔ اس وقت جو پپٹ میڈیا ہے، کنٹرولڈ میڈیا ہے، جو سرکار کی گود میں بیٹھا ہوا میڈیا ہے، اسٹیبلشمنٹ کا چمچہ میڈیا ہے، وہ تو عمران خان کی تصویر تک ٹی وی پہ نہیں چلا سکتا، وہ ان کا نام تک ٹیلی ویژن پہ نہیں پڑھ سکتا۔ پرومپٹر کے اندر بانی پی ٹی آئی لکھتے ہیں، اور یہ تمام پپٹ صفوں میں بیٹھ کر کے 2 سال سے عمران خان کا نام تک نہیں لے سکتے، اور آج طیب بلوچ کی وجہ سے آ کر کے ہمیں بتا رہے ہیں کہ آزادی اظہار رائے ہونی چاہیے۔ عمران خان صاحب نے واضح الفاظ میں علی امین گنڈا پور کو کہا کہ تم افغانستان جاؤ۔ آج سے پہلے بہت مرتبہ عمران خان صاحب نے پیغامات علی امین کی طرف بھیجے، لیکن وہ ہمیں منوہن تسلیم ہوتے ہوئے نظر نہیں آئے۔ دیکھتے ہیں کہ عمران خان صاحب کا یہ حکم مانا جاتا ہے یا نہیں۔ شہباز گل صاحب نے عمران خان کے حوالے سے، ان کی صحت کے حوالے سے ویلاگ کیا۔ عمران خان صاحب کی جان لینے کا ایک منصوبہ انہوں نے وہاں پر بتایا، جس کے حوالے سے علیمہ خان صاحبہ نے کل واضح طور پہ آ کر کہا یہ باہر بیٹھے ہوئے لوگوں کو خبریں کہاں سے آتی ہیں، انہیں ہم سے کنسرن کرنا چاہیے، پینک نہیں پھیلانا چاہیے۔ اس کے اوپر تفصیل سے بات کروں گا اپنے اگلے دوسرے ویلاگ میں کہ شہباز گل نے وہ بات کیوں کی تھی اور علیمہ خان صاحبہ اس کو ڈینائی کیوں کر رہی ہیں۔ ویلاگ کافی لمبا ہو چکا ہے، اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ تعالی مزید تفصیلات۔ اس وقت پاکستانیوں کے اثاثے بیچے جا رہے ہیں، بیچنے والے کون ہیں اور خریدنے والی کمپنیاں کون ہیں، بڑے بڑے ہاتھ اس کے اندر کون لوگ ماریں گے، اگلے ویلاگ میں آپ کو تمام تفصیلات بتاتا ہوں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔